सलमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। हुकूमत ने कल असम्बली का इजलास कॉल किया है, नेशनल असम्बली और सेनेट, और ये बात अब काफ़ी वाज़ेह है कि वो आइनी तरमीम लेकर आ रहे हैं और दो प्रपोजल्स हैं जिन पे डिस्कशन की जा रही है। एक तो ये कि जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के उनकी एज 65 से बढ़ा के 68 कर दी जाए, और दूसरा ये कि जो सीनियरिटी प्रिंसिपल है आर्टिकल 175A में उसको तब्दील किया जाए। 4-5 जजेस होंगे जिनका पैनल होगा और उसमें से किसी एक को चीफ जस्टिस मुकर्रर किया जाएगा। और हुकूमत का यह दावा है कि नंबर्स भी ये तरमीम पास करने के लिए उनके पास मौजूद हैं। तहरीक इंसाफ तो इख्तलाफ करती रही है लेकिन नंबर्स हैं उनके पास, उनके बकौल। देखिए, उनके पास नंबर सिर्फ इसी सूरत हो सकते हैं अगर उन्होंने हमारे कुछ लोगों को डरा धमका के अपने साथ मिलाया हो, और ये बिल्कुल हमारे सामने है जो सादुल्लाह बलोच के साथ हुआ। परसों रात से वो लापता हैं। उससे पहले उनकी बीवी, उनकी 16 साला बेटी, उनकी खाला को घर से अगवा किया गया और ये कहा गया, उनको पैगाम भेजा गया कि जब तक वो अपने आप को हवाले नहीं करेंगे उनके घर की ख़वातीन को महबूस रखा जाएगा। तो ये एक इंतहाई शर्मनाक सूरत हाल है। आइनी तरामीम ऐसे होती हैं। देखिए, आइन हम कहते हैं कौम के ज़मीर की आवाज़ है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि धौंस के ज़रिए एक शख्स फ़र्द वाहिद को मुलाजमत में रखने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। तो अगर इस हवाले से और इस तरीके से कोई तरमीम होती है तो मैं समझता हूँ किसी को भी उस तरमीम को कबूल नहीं करना चाहिए, बशमूल उन लोगों के जिनके ये हक़ में तरमीम की जा रही है, और मेरी मुराद चीफ जस्टिस साहब है। मकसद इस तरमीम का सिर्फ ये है कि उनको रखा जाए ओहदे पे, उनके कायम। बाकी तमाम बातें जो हैं ढकोसले हैं, एक तावील है। असल मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है, हर एक ये जानता है। ये कहना कि उम्र बढ़ा दो सबकी 68 साल कर दो, क्यों? ये क्या मौका है उम्र बढ़ाने का? जवाब पेश कर रहे हैं वो ये कि तमाम ब्यूरोक्रेट्स के लिए भी होगा ताकि जो पेंशन का पीरियड है वो 3 साल से बढ़ जाए। आप 2 महीने बाद भी ये कर सकते हैं ना। इस वक्त करने का मखसूस जो वजह है वो ये है, आप पूरे सिस्टम में आपने 60 साल उम्र रखी हुई है ब्यूरोक्रेट्स की, उसको आप 62 साल कर दीजिए। आप ये जो कर रहे हैं, जो 17 या 18 जज सुप्रीम कोर्ट के हैं, उनकी उम्र बढ़ाने का मकसद पूरे सिस्टम से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि एक मंजूर नज़र जज को ओहदे पे कायम रखा जाए। और अगर ये कामयाब नहीं होती बात, जैसा कि आपने कहा कि मौलाना फजल रहमान और उनकी जमात शायद इस बात का, उनकी कल जो तकरीर थी बज़ाहिर तो नहीं बनती, मैं समझता हूँ वो इंतहाई जमहूरी एक रवैया अपनाए हुए हैं। वो सूरत हाल को ज़ाहिर है समझते हैं, एक ज़ीरक सियासतदान हैं, वो जानते हैं ये तमाम अमल क्यों किया जा रहा है, इसका मकसद क्या है। जो दूसरी इनकी फिर एक तरह से फॉल बैक पोजीशन है वो ये है कि हम 5 जजों को कह दें कि उनमें से किसी को चीफ जस्टिस बनाया जा सकता है। अब यहाँ इंतहाई मैं समझता हूँ ये भी एक आइन पर और आइन की जो एक इंटेग्रिटी है उस पर हमला है कि 5 जज साहिबान सर झुका के बैठे रहें कि हम में से किसका नंबर आना है। जो सीनियर मोस्ट हैं उनको ये कहा जाए कि तुम मुलाजमत में आते ही सर झुका लो, इंतज़ार में रहो कि तुमने चूंकि सीनियर मोस्ट होना है और 5 में होना है कि तुम्हें जो है तुम पे नजर करम, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी से खत्म हो जाती है। देखिए, ये अफसोस की बात है, लेकिन हम रिवर्ट बैक टू 1990s क्योंकि इससे पहले जानते हैं हुआ ही है। देखिए, उससे पहले एक बड़ी हमारी ज़बरदस्त रिवायत थी कि सीनियर मोस्ट ही को चीफ जस्टिस बनाया जाता था। सजाद अली शाह साहब के साथ ये पहली बार हुआ कि सीनियर मोस्ट को चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया। उसका रद्द अमल आया था जो जजमेंट्स आई 96 में, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, ये हमारी एक ऐसी रिवायत है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन का दर्जा रखती है, इसके खिलाफ नहीं, और फिर बाद में 18वीं तरमीम ने उसको दर्ज कर दिया आइन में। अब अगर हम इसको हटाते हैं और नीयत यही होती है कि 5 जज जो हैं उनमें से जो सबसे मंजूर नज़र हो उसको हम चीफ जस्टिस लगाएं, तो बिल्कुल आप अदलिया के इदारे को मैं समझता हूँ तितर बितर कर। इसमें आपको कोई दोनों किस्म की तरामीम अगर होती हैं तो इसमें आपको कोई मेरिट नहीं नजर आ रही ऑन प्रिंसिपल? देखिए, क्योंकि वरना अदरवाइज सवाल ये कि हुकूमत इस मौके पे इतना बड़ा एडवेंचर, या आप ये कहें कि पंखा क्यों लेना चाहेगी? ऑपोजिशन तो अपनी जगह पे, लेकिन जुडिशरी के साथ वो ये इस वक्त क्यों करेंगे? उनको नजर आ रहा है ना, वो ये समझते हैं कि अगर हम मंजूर नज़र जजों को आगे ले आते हैं या उनको ओहदे पर कायम रखते हैं और साथ हम जजों की तादाद भी बढ़ा देते हैं, मज़ीद मंजूर नज़र जज हम हाई कोर्टों से या हाई कोर्ट के बाहर से भी अभी सुनने में आ रहा है कि वो वकला को डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में लाएंगे, तो इस वक्त हर तरीके से सुप्रीम कोर्ट को एक तरह से मगलूब करने की कोशिश हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट, जिसको कोर्ट पैकिंग कहते हैं, कि पैकिंग भी की जाए, वो जज साहिबान लाए जाएं ताकि जो इस वक्त एक तरह से मुदाफ़ियत कर रहे हैं वो एक अक़लियत में चले जाएं और आप अक्सरियत की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट। एक तो जो आपका एतराज़ है कि किसी एक शख्स को आप अपनी जगह पर रखने के लिए एज बढ़ा रहे हैं, या हुकूमत अगर ये चाह रही है, लेट्स सपोज
اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کیونکہ اب تو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد ایک کمیٹی ہے، تو جو پاورز پہلے تھے چیف جسٹس کے پاس کہ وہ بینچ بھی بنا سکتے تھے، وہ سو ووٹو بھی لے سکتے تھے، وہ تو اب ڈائلیوٹ ہو گیا ہے۔ اس کے باوجود ہم نے یہ دیکھا کہ جب ایک بینچ بنتا بھی ہے، بڑا بینچ بنتا ہے جس میں چیف جسٹس موجود ہوتے ہیں، تو اس بینچ کی سربراہی وہ کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ سوالات وہ کس طرح کرتے ہیں، وکیل کو کتنا بولنے دیتے ہیں، نہیں بولنے دیتے، بہت بڑا اثر ہوتا ہے۔ اسی طرح ان کی موجودگی، لیکن جو ریزرو سیٹ کا فیصلہ تھا اس میں بھی وہ لیڈ کر رہے تھے، لیکن انہوں نے پوری کوشش کی۔ آپ نے دیکھا کیا ہوا، دیکھیے ان کا اثر بہرحال ہوتا ہے، پھر جوڈیشل کمیشن میں ان کا اثر ہوتا ہے، کس کو جج بنانا ہے، کس کو جج نہیں بنانا، تو بہرحال چیف جسٹس کے عہدے کا ایک بہت بڑا اثر ہے۔ اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے وہ بھی تو ایک سادہ قانون ہے نا پارلیمنٹ کا، کل اس میں ترمیم ہو سکتی ہے، اس کو ریپیل بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں اس وقت گردش کر رہی ہیں کہ اس ایکٹ کو بھی ختم کر دیا جائے، واپس تمام طاقت چیف جسٹس کو دے دی جائے جب منظور نظر چیف جسٹس۔ اب ایک تو یہ دیکھنا ہے کہ کل یہ امینڈمنٹ آتی ہے، اور اگر آتی ہے تو کیا کمیٹی میں بحث کے لیے بھیجا جاتا ہے یا اس کو ویسے ہی منظور کروانے کی کوشش ہوگی؟ کیونکہ خبریں یہ چل رہی تھی کہ پارٹیز نے کہا ہے کہ اپنے اپنے جو ارکان ہیں وہ اسلام آباد میں ہی رہیں۔ لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا پی ٹی آئی نے اپنا ہوم ورک کیا ہے؟ نمبرز آپ کے پاس ہیں؟ کیونکہ آپ کے نمبرز، اگر آپ کے کچھ لوگ نہیں گئے حکومت کی طرف جس میں انڈیپینڈنٹ ہو، کیونکہ جو ایس آئی سی کا ہوگا، جو پی ٹی آئی کا ہوگا، وہ تو 63A کے تشریح کے بعد فلور کراس نہیں کر سکتا، اس کا تو ووٹ ہی نہیں گنا جائے گا۔ لیکن کیا آپ کے جو انڈیپینڈنٹ ارکان ہیں کیا وہ فلور کراس کر سکتے ہیں؟ ان پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے۔ دیکھیں، ہمیں یہ اس وقت جو خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ دونوں طرح کے جو اراکین ہیں ان پہ دباؤ ہے، جو ایک طرح سے فارملی جنہیں آپ کے انڈیپینڈنٹ ہیں ان پہ بھی ہے، لیکن دیگر پہ بھی ہے۔ بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ اگر ہمارے اراکین کو دباؤ کے تحت توڑا جاتا ہے، 1 کو 2 کو 3 کو، اور وہ پارٹی کی ہدایت کے خلاف ووٹ ڈالتے ہیں، تو جو اس وقت تشریح ہے 63A کی، اس کے تحت تو ان کا ووٹ نہیں گنا جائے گا، لیکن اس تشریح کے خلاف بھی تو پٹیشن آئے گی نا۔ ہوگا یہ بظاہر کہ اس کے خلاف بھی پٹیشن لا کے اس تشریح کو رد کرایا جائے گا، اور ایک ایسی تشریح کی جائے گی جس میں یہ ہوگا کہ ان کا ووٹ بہرحال گنا جائے گا، اگرچہ ان کے خلاف 63A کے تحت تعدیبی کارروائی ہو سکتی ہے، ڈی سیٹ کر سکتے ہیں۔ ہاں، اس لیے نظر یہ آ رہا ہے کہ دونوں قسم کے اراکین کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ جو پارٹی کے اراکین ہیں ان کے ووٹ کو بھی حاصل کر کے اس ججمنٹ کو رد کرایا جائے۔ صحیح، تو نمبرز جو ہے آپ کو لگتا ہے کہ حکومت پورے کر لے گی؟ نہیں، میرا نہیں خیال ابھی تک، لیکن اگر کرے گی تو انتہائی بے شرمی اور لوگوں کی بیویوں بیٹیوں کو اٹھا کے کرے گی، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے نمبر پورا کرنے کا، دھونس سے اور جبر سے، اس کے علاوہ یہ نہیں ہو سکتا۔ جو سپریم کورٹ کا 12 جولائی کا فیصلہ تھا ریزرو سیٹس کے حوالے سے، اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ 41 پی ٹی آئی کے ہیں، وہ تو پی ٹی آئی کے رہیں گے، باقی جو 39 ممبرز ہیں وہ جا کے اپنا ایفیڈیوٹ جمع کروائیں۔ 39 انہوں نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی ہے، 41 انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنا ایفیڈیوٹ جمع کرائیں کہ آپ کی وابستگی کس پارٹی سے، اور پھر بعد میں پارٹی بھی اس کو انشور کرے کہ یہ آپ کے لوگ ہیں یا نہیں ہیں۔ تو اس میں سے کہا جا رہا ہے کہ 3 لوگوں نے پی ٹی آئی کے ایفیڈیوٹ نہیں جمع کروائے ہیں، اور ممکنہ طور پہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو کہ سپورٹ کریں حکومت کو اس امینڈمنٹ میں۔ ایسی کوئی اطلاعات آپ کے پاس ہیں؟ جس دن وہ فیصلہ آیا تھا 12 جولائی کو، اسی دن رات ہمارے اراکین کو اٹھایا گیا تھا، میں نام نہیں لینا چاہتا، لیکن ہمارے اراکین کو اسی دن رات کو اٹھا لیا گیا تھا 3-4 کو، کچھ اس میں سے اس دن سے غائب ہیں، ملک سے باہر اطلاع آئی ہے کہ ملک سے باہر ہیں۔ جی، اس لیے دیکھیں یہ جبر تو ہوا نا، اسی دن سے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا گیا، تو یہ عین ممکن ہے، لیکن میری دانست میں وہ 3 نہیں ہیں، شاید 2 ہیں یا 1 ہے، لیکن بہرحال یہ جبر کا عالم تو ہے اس دن سے، تو اس دن لوگوں کو اٹھایا گیا۔ رابطے میں ہے ان سے؟ نہیں، آپ کی پارٹی رابطے میں ہے؟ کیونکہ ان کے کچھ سٹیٹمنٹس میں نے دیکھے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے رہیں گے، لیکن سٹیٹمنٹ دینا ایک اور بات ہے، یہ تو پتہ چلے گا کل کیا ہوتا ہے۔ اس وقت تک تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہت ہی نامعقول شخص ہوگا یا بہت ہی خوفزدہ شخص ہوگا جو پارٹی سے ٹوٹے۔ خوفزدہ ہو سکتے ہیں لوگ، بیویاں بیٹیاں ہر ایک کو عزیز ہیں، ان کی عزت ہر ایک کو عزیز ہے، تو اس بنیاد پہ جو آئینی ترمیم کی جا رہی ہے وہ بالکل میں سمجھتا ہوں تاریخ اس ترمیم کو اور اس ترمیم سے فائدہ اٹھانے والوں کو انتہائی برے الفاظ سے یاد